الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد يا رسول یہ پیغمبر بات کر رہا ہے اور قدوں کا رہنے اجے میلاد والا نبی آیا ہی کوئی نہیں نور ہے نور نہیں گل نہیں نور تا روزی ازل تو اجے لباس بشریت وچ وادی مکہ دے اندر اجے ظہور ہویا ہی کوئی نہیں حضرت جناب عیسیٰ فرما رہے نے او میری قوم بنی اسرائیل میں تواڈے ول اللہ دا رسول بن کے آیا ہاں اے لوگو میں مریم دا بیٹا ہاں اپنے کول پہلا کتاب تورات دی تصدیق واسطے بھی آیا ہاں اور تانوں خوشخبری دین واسطے آیا ہاں میرے بعد اللہ دا او رسول آن والا وے جڑا آسمان تے احمد تے زمین تے محمد کہلائے گا کملی آلے نہ ذکر ہو رہا رسول اللہ نہ ذکر ہو رہا اجے رسول آئے کوئی نہیں ہی ذکر ہو رہا جڑا تسی تے میں پہ کرنے سبحان اللہ نانا میری عبیرا ایبی گل نیڑے دیئے اور پچھا چلا جا دور حضرت جناب ابراہیم خلیل اللہ دا رب نے فرمایا میرے نبی جی مالک میرا گھر تیار کرنا یا اللہ میں حاضرہ آواز آئی میرے خلیل گھر میرے میں بھی پاک میرا گھر بھی پاک ہوئے گا میں چانا ماں انہوں بڑھان والا بھی پاک ہوئے یا اللہ حکم سونے آئیج کرنا آپ مستری بن جا پتر نو مزدور بڑھا لے او میرے ویرو موڑے والی او سنیو نا او کڑیاں شانا والا گھرے جنو بڑھان والا مستری بھی نبی مزدور بھی نبی نبیانی جوڑی بنا رہیے ادھروں بیت اللہ دیاں دیواراں چاندے پہنے تے نال نال دعا بھی پہ کر دینے وَإِذِ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اے میرے مالک ساڑی محنت قبول فرما لے دعا بھی کر رہے لے جدو بیت اللہ تیار ہو گیا خانے کا بیدی چھت پہ گئی عرض کیتی میری عربا تیرا گھر تیار ہو گیا ابراہیم مانگ کی منگنا میں میریا مالکہ بڑھان تو پہلے مزدوری کوئی نہیں چکائی دہاڑ نہیں چکائی ٹھیکہ نہیں کیتا اتنی مہربانی جے قبول کر لویں خلیل میں قدو کیا وے سنیا انعام لے لے یا اللہ جے انعام دینا چاہنے کیونکہ کئی صدیاں بعد کم موڑے علیہ بھی کرنا میں اے میرے مالک میں نو اتنی
इजाजत दे दे, मैं चाहे घर भी तेरा होवे, बुआ भी तेरा होवे, अगे वेड़ा भी तेरा होवे, मैं तेरे घर दे दरवाजे दे सामने खलो के तेरे नबी दा मिलाद बयान कर दे। अल्लाह या रसूल जिंदाबाद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हाय हाय हाय, कुदरत दी आवाज आई मेरे खलील इजाजत ऐ सुनियो ना मेरे वीरों मोड़े आलियो, जेड़ा कम तुसी ते मैं अल्लाह दे घर विच पै करने आ, खाने काबे दे दरवाजे दे सामने खलो के हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह पाक अर्ज कर देने, रब्बना रसूला रसूल मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा वयुज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ऐ मेरे मालिक बना, मैं दिता वे आबाद करने आला रसूल भेज दे, भेज दे जेड़ा लोगां नू तेरियां आयतां पढ़ पढ़ के सुनावे, पलीत दिलां नू पाक फरमावे। गल इतनी है, अजे नबी आए नहीं, हजरत खलील कह रहे ने मौला भेज दे जड़ा पलीता नू पाक करन वाला होवे। हुण तू ते मैं गल पे करने आ लोगो, ओ आ गया वे जड़ा पलीता नू पाक करन वाला होवे। खलील कह रहे ने मालिक भेज दे ते असी पे कहने ओ आ गया, ओ सुना आ गया जड़ा पलीता पाक करने आला। हजरत ईसा रूहुल्ला पे देंदे ने, सुन सुनना ए नबी ऐलान पे कर देने, ए मेरे नबी दे सना खान से भी बिरादरान, हे मेरे भाई ए मेरे बुजुर्ग, मैं ते तू नहीं पे कर दे, नबी जिक्र नहीं कर रहे, अल्लाह रहमान कहंदे पढ़ कुरान, मैं आप भी जिक्र फरमाया। नबी दी आमद दा दो जलसे अल्लाह ने कीते, एक जलसा तौहीद वाला, एक जलसा मिलाद वाला। तौहीद वाला नवा पारा, मिलाद वाला तीसरा पारा। बेशक हुणे महफल तो बाद तर्जमा कुरान खोल के पढ़ लवी। जी जी, तीसरा पारा मिलाद दा जलसा, नवा पारा तौहीद दा जलसा। सारी इंसानियत दियां रूहां नू पैदा कीता मैं तुसी। अल्लाह ने फरमाया अलस्तो बी रब्बे कुम, क्या मैं तुहाडा रब नहीं। हर रूह ने किया कालू बला, ए मालिक क्यों नहीं तू ही साडा रब। मीसाक वाले दिन आलमे अरवाह ने अंदर अलस्तो बी रब्बे कुम कालू बला। हुजूर किबला बुल्ले शाह कसूरी बोलियां, फरमान लोगो कुन फयकूने, जदो रब फरमाया ते असी भी कोले हासे सकनी सुने आ, ते कोई गुंगे डोरे ना से। कोई जना कवे यरा मोड़ी ने अंदर जड़ा मिलाद होया, मम्मी मौके ते मैं उठे मौजूद हूं। हजरत बुल्ले शाह कसूरी कंद ने कालू बला सकनी सुनिया, ओ कोई गुंगे डोरे नासे, इको ला मकान सी मकान असाडा, पर असियान पुता विच फासे, ओए नफ्स पलीत
पलीत चकीता कोई असल पलीत ते ना से।